आइए बंदा नवाज गेसू दराज, ये भी सिलसिला चिश्तिया के बुजुर्ग हैं और बड़े पाए के बुजुर्ग हैं। गुलबर्गा में आपका मदार है। ये खबीस उनके बारे में क्या कहता है जरा सुन ले। फिर बंदा गेसू दराज की ये हकीकत, और ये शिया था परले दर्जे का जिंदीक, शिया लौंडेबाज, परले दर्जे का जिंदीक, शिया लौंडेबाज। तौहीन रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो सलमान रुश्दी ने भी नहीं की होगी, जो किसी काफिर हिंदू ने भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो तौहीन नहीं की होगी जो इस ख्वाजा ने किया है, इस ख्वाजा बंदा गेसू दराज ने किया है। आओ नमूने में आपको बताता हूं। तेरा पीर कब्र में सोया हुआ तेरी किताब बोलती है तो किस तरह का बदबख्त है, तो किस तरह का नबी का गुस्ताख है कि सलमान रुश्दी, शिये राफजियों ने भी या किसी काफिर हिंदू ने भी वो तौहीन नहीं की है जिस तरह से इस तेरे गुलबर्गा वाले पीर ने की है और तेरे तमाम वलियों ने की है। तेरे तमाम इमाम गुस्ताख हैं, बदबख्त हैं। उम्मत के सामने चोले पहन के मोहब्बत रसूल, इश्क रसूल, नारे रिसालत के नारे लगा के उम्मत को गुमराह करते हो। आओ मैं इन राजों से पर्दा उठाता हूं और मैं तुम्हें तुम्हारा हकीकी वो यहाँ रोक रहा हूं मैं। आओ मैं राज उठाता हूं। तो ये हिजड़े से मिलना कहाँ है, इसका अता पता तो पता चले। हिजड़ा तो वहां सऊदीया में छुप के बैठा हुआ है, रहता हिंदुस्तान में था, टुकड़े उनके तोड़ रहा, तलवे उनके चाट रहा है, तो हिजड़े से मिलना कहाँ। मैं इस हिजड़े को बार बार चैलेंज कर रहा हूं ना, कोई मिलने का रास्ता तो बता तू, वरना तू हमारी जिम्मेदारी ले हिफाजत की। सऊदी आने के लिए हम तैयार है, हिफाजत की जिम्मेदारी ले हमारी। तुम तो जालिम हो खबीस, तुम किससे बात कब करते हो किताबों से। हमारे सुन्नी वहां जाते तो डंडे से बात करते हो तुम लोग खबीस। कभी को बात करते हो किसी आलिम से कि भाई चूमने पे बात कर ली जाए, जियारत पर बात कर ली जाए? नहीं, बस वहीं पे वो 10 बाय 10 के कमरे में चैलेंजबाजी करता बैठा हुआ है। अब हिम्मत हो तो मैदान में आ। हिंदुस्तान का रहने वाला, मुबारकपुर का रहने वाला है, तो अपने वतन आ। हम यहां से मुबारकपुर जाएंगे तेरे पास, हिजड़े तेरे पास, मगर ये हिजड़े को तौफीक नहीं होगी। और वो गुलबर्गा वाले बुजुर्ग को हिजड़ा बता रहा है। वो बदबूदार चेहरा दिखाता हूं जिसकी आड़ में शैतान, जिसकी आड़ में शैतान बैठा हुआ है। तुम किस तरह से उम्मत को दातागंज बख्श लाहौरी की गुस्ताखी, गरीब नवाज की, बंदा गेसू दराज बंदा नवाज की, और हजरत शेख अबुल हसन नूरी जो आला हजरत के मशाइखों में है, आला हजरत के हमसरबी है, शेख अबुल हसन नूरी सैयद नसब सादात खानकाह माहरा के बुजुर्ग, उनके बारे में खबीस क्या बोलता है जरा सुन ले। क्या क्या मैं आपको बताऊं, क्या क्या मैं बताऊं। क्यों कहते अबुल हुसैन नूरी कहते हैं अना आशिकुल्लाह व हुवा याशिकुनी, जो है मैं अल्लाह से इश्क करता हूं और अल्लाह मुझसे इश्क करता है। इस खबीस से बदशक्ल से पता नहीं। और ये अबुल हुसैन नूरी अहमद रजा खान साहब ने मलफूजात के अंदर बड़ा बेहतरीन जिक्र किया है, वो तफसीर है उसमें मैंने जाना चाहता। इसी तरह से मैं आपको क्या बताऊं बुस्तामी, बायजीद बुस्तामी के बारे में। और इसी तरह से क्या कहते हैं, ये कहते हैं कि मौलवी हरगिज न शुद्ध मौलाए रूम, मेरा जो पीर था उसके बाप का जो मजार बना हुआ है, उसके मजार की गुंबद में ये शेर लिखा हुआ है कि मौलवी हरगिज न शुद्ध मौलाए मीर ता गुलामे शम्स तबरेजी नशुद। जब तक तुम शम्स तबरेजी जो जिंदीक था, जो काफिर था, तुम शम्स तबरेजी जो जिंदीक था, जो काफिर था, जब तक तुम उसके गुलाम नहीं होगे, जब तक तुम आलिम नहीं हो सकते। शम तबरेज काफिर जिंदी, यही एक बात पूरे जन्नती पूरी रूए जमीन पर यही बचा है, हिजड़ा। मैं हिजड़ा इसलिए बोल रहा हूं कि इसने ख्वाजा को हिजड़ा बोला है। जो ख्वाजा को हिजड़ा बोले वो हमारे नजदीक हिजड़ा है, वो खुद हिजड़ा है सबसे बड़ा। अब मैं 3 बातें यहां सुनाना चाहता हूं। मैंने चंद गुस्ताखी की झलकियां बताई, वक्त नहीं है कि और भी सुनाऊं मैं। 3 बातें, पहली हदीस, दूसरा हदीस की रोशनी में वाकया, और तीसरा बुजुर्ग की किताब का एक वाकया। पहली हदीस सुन लीजिए। अल्लाह के रसूल ने फरमाया जो मेरी उम्मत में ऐसा बदतरीन हो कि जो मेरे अहले बैत का हक ना जाने। मेरे अहले बैत, गरीब नवाज सादात से सैयद अहले बैत में है, अबुल हसन नूरी सादात है, ख्वाजा बंदा नवाज सादात है। इन सैयद सादों की खबीस ने तौहीन की। और अल्लाह के नबी ने 1400 साल पहले फरमाया जो मेरे अहले बैत का हक ना पहचाने वो 3 हाल से खाली नहीं, यह हराम की औलाद है। मैं हदीस सुना रहा हूं, हवाला ले लो, बहकी शरीफ शोएबुल ईमान में लिखा, बहुत हवाले मेरे पास, अभी वक्त नहीं है कि मैं एक तकरीर सुनाऊं। अल्लाह के रसूल कहते 3 हाल से वो खाली नहीं जो मेरे अहले बैत को गालियां बके और उनकी तौहीन करे। या तो वो हराम की औलाद है, या हैजी बच्चा, या मुनाफिक। चौथी कोई कैटेगरी नहीं है, मेराज इन तीनों में से एक है। लेकिन मेरा इश्क कहता है
یہ حیضی بچہ بھی نہیں، یہ حیضی بچہ بھی نہیں، منافق بھی نہیں کہتا، یہ حرام کی اولاد ہے، اس کے نطفے میں خطا ہے۔ اور کیوں ہے سن لے، ولید ابن مغیرہ تھا ایک خبیث، اللہ کے نبی کو مجنوں کہا اس نے، محمد تم دیوانے ہو، اور یہ بھی مجذوبوں کو پاگل کہہ کر ان کو گالیاں بک رہا ہے۔ وہی بات ہے، اس نے رسول کو گالی بکی تھی اور یہ نائب رسولوں کو گالیاں بک رہا ہے، اس نے گالی بکی تھی۔ ولید ابن مغیرہ نے کہا محمد تم مجنوں، اللہ نے اس کے 10 عیب بتائے، اے محمد آپ غم نہ کرے، یہ آپ کا کیا عیب بتائیں گا، آپ کو تو ہم نے بے عیب پیدا کیا ہے، مبرئا من کل عیب کانک قد خلقت کما تشاء۔ اے محبوب ہم نے تو آپ کو ایسا پیدا کیا جیسا آپ پیدا ہونا چاہتے تھے، ہم نے ہر عیب سے آپ کو پاک پیدا کیا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے قرآن میں آیت نازل فرمائی، مجھے پارہ یاد نہیں، نہیں مجھے کون سے پارے میں، 29ویں پارے میں، بہرحال آیت یاد نہیں آ رہی، حضرت کو یاد ہے انشاءاللہ، 29ویں پارے میں دیکھ لے، 10 عیب گنائے۔ پہلا عیب بخیل ہے، یہ ہے، یہ ہے، یہ ہے، اور آخری 10واں عیب حرام کی اولاد ہے، نطفے میں خطا ہے۔ جی اصل میں خطا ہے، تلوار لے کے ماں کے پاس پہنچا، کہا محمد جیسے بھی ہے مگر جھوٹ کبھی نہیں بولتے، اور محمد پہ جو اترتا ہے وہ کلام بھی سچا ہے، اللہ نے اس کے رب نے کہا ہے آج تک تو بڑی پارسا بنی بیٹھی ہے، بتا میرا باپ کون ہے، کہا وہی ہے تیرا باپ مغیرہ ہے، کہا مغیرہ میرا باپ ہو ہی نہیں سکتا، محمد نے کہا، محمد کے رب نے کہا بتا ورنہ میں تلوار سے قتل کر دوں گا۔ گھبرا گئی، وہ بھی جانتی تھی رسول اللہ پہ جو وحی آتی ہے وہ جھوٹی نہیں ہوتی، کہا بات جب وحی تک پہنچ گئی ہے تو سن ولید، معاملہ یہ ہے تیرا باپ جو ہے وہ نامرد تھا اور دولت بہت تھی، مجھے اندیشہ ہوا بھتیجے اس کے ساری دولت پہ قبضہ کر لیں گے، کھا لیں گے، اور میں بھی دولت سے بے دخل ہو جاؤں گی، ایک چرابے سے منہ کالا کیا تو پیدا ہوا، معراج بھی مبارک پور کی پیداوار دکھ رہی ہے کہیں کی غلط۔ اور تیسری دلیل تذکرۃ الاولیاء میں حضرت فرید الدین عطار رحمت اللہ تعالی علیہ لکھتے اس واقعے کو، امام اعظم ابو حنیفہ بیٹھے ہوئے ہیں، مجلس چل رہی ہے، آپ خطاب فرما رہے ہیں، فقہ کے مسائل بیان کر رہے ہیں، فقہ کے حدیث بیان کر رہے ہیں، شاگرد لکھ رہے ہیں، کچھ دوری پہ کچھ بچے کھیل رہے ہیں گیند سے، گیند اچانک اچھلی مجلس میں آ کے گر گئی، سارے بچے سہم گئے، امام اعظم کی مجلس میں گیند چلے گئی، ایک بچہ بے باکی سے نکلا، سینہ بڑھا ہے میں لاتا ہوں گیند، بے باکی سے آیا، مجلس سے گیند اٹھایا اور چلتا بنا، امام کی نظر اس بچے پہ گئی، بے ساختہ فرمایا اس کی اصل میں خطا معلوم ہوتی ہے، حلالی معلوم نہیں ہوتا۔ مجلس ختم ہوئی، لوگوں نے کہا امام آپ نے بہت بڑا الزام لگایا اس کی والدہ پر، ہم جانتے ہیں کہ اس کی والدہ بڑی پارسا اور بڑی نیک ہے، آپ نے کیسے کہہ دیا کہ اس کی اصل میں خطا ہے، یہ زنا سے پیدا ہوا ہے؟ کہا میری زبان سے نکل گیا اور اللہ نے میری زبان سے کہلوا دیا، میں اس کی ماں کو نہیں جانتا، اس کے باپ کو نہیں جانتا، ہاں تم تحقیق کرو۔ تحقیق کی گئی تو واقعی معلوم ہوا کہ خطا تھی، زنا سے ہی پیدا ہوا ہے۔ آئے کہا امام واقعی ہم نے تحقیق کی تو آپ کی بات سچ ہے، مگر یہ تو بتائیے کہ آپ کی زبان سے نکلا کیوں؟ کہا اس لیے کہ جو بزرگوں کا ادب نہیں کرتا وہ حرام کی اولاد ہوتا ہے۔ یہ تو اماموں نے حدیثوں نے فیصلہ کر دیا، جب بھی کسی کو اللہ رسول اور بزرگوں کی گستاخی کرتے ہوئے دیکھو سمجھ لو نطفے میں کھوٹ ہے۔